नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। इमरान खान और 3 मिनट की वीडियो, ये बड़ी इंटरेस्टिंग वाकया है, ये भी आपको बताते हैं। साथ साथ एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की इस वक्त दबाव में है, शदीद तरीन प्रेशर में है, और एस्टेब्लिशमेंट क्या कह रही है कि उनके जो काले डाले हैं वो किसने रेंट आउट किए हैं या किसने अपने पास रखे हुए हैं, ये आपको बताते हैं। लेकिन जो बड़ी खबर है कि पाकिस्तान में ऐसा महसूस हो रहा है कि लाशें अपने कातिलों का ताकुब कर रही हैं। महसूस हो रहा है कि लाशें कब्र से निकलकर, मुर्दे कब्र से निकलकर अपने कातिलों के पीछे आ रहे हैं। ये मामला इंतहाई खौफनाक हो चुका है। बल्कि जो वीडियोस आ रही है पाकिस्तान भर से, बेचारों के फुल स्क्रीन पर ये बराए मेहरबानी चलाएं। पाकिस्तान की सड़कों पर सुर्ख स्याही से, यानी खून वाली स्याही से लिखा जा रहा है कि जनाब गोली क्यों चलाई है, गोली क्यों चलाई है। पाकिस्तान में टॉप ट्रेंड कर रहा है, और ये ट्रेंड सोशल मीडिया से उठकर अब पाकिस्तान की हर दीवार के ऊपर, सड़क के किनारे, टंकी के ऊपर, मुख्तलिफ दीवारों के ऊपर अब लिखा जा रहा है कि गोली क्यों चलाई है। मुख्तलिफ जगहों से जो तस्वीरें आ रही हैं, जो वीडियोज आ रही हैं, पाकिस्तान भर की सड़कों के ऊपर यह बाकायदा से लिखा जा रहा है कि गोली क्यों चलाई थी, आपने हमें गोली क्यों मारी है, आपने हमें छलनी क्यों किया है, आपने हमें भूना क्यों है। तो ये पाकिस्तान भर में ये सब बाकायदा से ट्रेंड चल रहा है। साथ एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है, और वो डेवलपमेंट ये है कि जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब ने खिताब किया है, और उस खिताब में उन्होंने कहा कि इमरान खान जिंदा तो खतरनाक है ही है, लेकिन अगर किसी पागल के जहन में यह ख्याल आया कि इमरान खान को खुदा न खास्ता को नुकसान पहुंचाते हैं, फिर सब कुछ खत्म समझें और फिर वो ज्यादा खतरनाक हो जाएगा। अचकज़ई साहब को सुन। अगर खुदा न खास्ता किसी पागल का ये ख्याल है या बास पागलों का ये ख्याल है कि इमरान खान के मारने से मसाइल हल होंगे, लोग मरते हैं, आपने भुट्टो को मारा, नतीजा क्या निकला? मारने से कुछ नहीं होगा। मरा हुआ खुदा न खास्ता, मरा हुआ इमरान खान जिंदा इमरान खान से बड़ा खतरनाक होगा। इमरान खान को छोड़े। इंतहाई दिल को दहला देने वाला, बल्कि आप कह सकते हैं कि इंतहाई बेशर्म किस्म का रवैया सामने आया कि जहां पर तहरीक इंसाफ की एक शख्सियत बातचीत कर रही है लाशों के हवाले से, और मुस्लिम लीग नून की एक अहम तरीन शख्सियत, एक बड़ी अहम तरीन शख्सियत इसके ऊपर मुस्कुरा रहे और बाकायदा से इतने बड़े बड़े दांत निकाल कर हंस रहे हैं। इमेजिन, ये देखें, खुद विजुअल्स देखें। हमारे पास इन 12 की तस्दीक है, बाकी जो हैं वो हैं, लेकिन तस्दीक कभी नहीं हुई। जिस दिन तस्दीक हो जाएगी वो हम बताएंगे। ये हंसने की बात नहीं है। What a shame! आप लोगों को यहाँ पे हंस रहे, लोगों की जानें चली गई, आप लोग यहाँ पे हंस रहे हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर एक बहस है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त दबाव में है, और एस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है, इस पर फैसल वावडा साहब के बयान को बड़ी अहमियत दी जा रही है। और उसके बाद एक ब्रिगेडियर साहब ने बाकायदा से इसके ऊपर ट्वीट किया है। वो ट्वीट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन फैसल वावडा साहब क्या कह रहे हैं कि नून लीग की हुकूमत, और ये जो हुकूमत है, ये लाशें हैं, और ये इन्हें लाशें लेकर घुमा जा रहा है, और ये लाशें बदबू मार रही हैं। और उनका ये कहना है कि दे आर फिनिश्ड, दे आर डेड, ये खत्म हो चुके हैं, दे आर बैड ब्रांडिंग। अमिर मीर साहब के प्रोग्राम में फैसल वावडा साहब, और ये बात ध्यान में रखनी है कि फैसल वावडा किस तरीके से सेनेट में पहुंचाएंगे। और फैसल वावडा साहब खुद ये कहते हैं कि मैं एस्टेब्लिशमेंट का टाउट हूं, तो लिहाजा इनकी गुफ्तगू सुन लें। मीर साहब, बुलंद कम तरीन सतह है आज महंगाई की, सारे इंडिकेटर अच्छे हैं, लेकिन गवर्नमेंट का इंडिकेटर जो माइनस में जा रहा है। क्यों? ब्रांडिंग। ठीक है, इन पे कोई यकीन करने को तैयार ही नहीं है। ठीक काम भी करे, कसम भी खाएं, कुरान भी उठाएं, तो यकीन करने को तैयार नहीं। मुस्लिम लीग नून इज अ बैड ब्रांडिंग। नहीं, बैड ब्रांडिंग नहीं, शेल्फ्ड, डाइड, फिनिश्ड, ओवर। ये सारा सेटअप जो आपने लगाया हुआ लाशों का, डेड बॉडी, जो सियासी नए लोग आएंगे तो ये ठीक होगा। सर खुदा का वास्ता है, इन पुरानी शक्लों को की एक्सेप्टेबिलिटी नहीं। अगर इमरान खान एक्सेप्टेबल तो ये भी एक्सेप्टेबल नहीं। फैसल फिर ये जनाब ब्रिगेडियर अशफाक हसन साहब है, इन्होंने ट्वीट किया और कहते हैं, फैसल वावडा के बयान से इत्तफाक करता हूं, हुकूमत आग लगाकर उसका मलबा रियासत पर डाल रही है। खाली डी चौक का वाकया नहीं, बल्कि हुकूमत ने बहुत से काले वीगो डाले खरीद कर इनको लोगों के खिलाफ इस्तेमाल करने पर लगाया हुआ है, और नाम एस्टेब्लिशमेंट का लगा रहे। ये साबिक ब्रिगेडियर साहब कह रहे हैं कि जनाब ये नाम एस्टेब्लिशमेंट का लगा रहे हैं, लेकिन हुकूमत ने वीगो डाले खरीदे हुए हैं, और जो डी चौक में कत्लेआम हुआ है, ये मलबा जनाब ये उठ कर जनाब एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डाल रहे हैं। ये नहीं चाहते कि पीटीआई के हालात एस्टेब्लिशमेंट के साथ ठीक हों। वसूख से कहता हूं, ये पीटीआई बामुकाबला रियासत नहीं है, बल्कि हुकूमत बामुकाबला पीटीआई है। जागते रहें, किबला दुरुस्त करें, और अपनी अफवाज के खिलाफ प्रोपेगेंडे में मत फंसें। ये अहम तरीन बातचीत ब्रिगेडियर साहब कर रहे हैं। तो ये बड़ा अहम तरीन रद्द-ए-अमल है। और फैसल वावडा के बारे में कहा जा रहा है कि उनके बयान के बाद, बल्कि बहुत सारे साफी में देख रहा था कि वो लिख रहे हैं कि फैसल वावडा का बयान इंतहाई मानी खेज है। बल्कि इमरान भट्टी साहब लिखते हैं, फैसल वावडा के हालिया बयानात का खुलासा यह है कि बात बढ़ चुकी है, जो कुछ हुआ है वो ब्लंडर था, अब मलबा संभाला नहीं जा रहा, तो खुद को क्लियर करने की कोशिश कर रहा है। प्रेशर बहुत है, सब कुछ हुकूमत पर डाला जा रहा है, इसमें अकल वालों के लिए निशानियां हैं। इमरान भट्टी साहब ये कहते हैं कि असल में एस्टेब्लिशमेंट सारा मलबा हुकूमत के ऊपर डाल रही है। बहरहाल जो भी है जी, किसी ना किसी के खून हाथों में खून लगा हुआ है, और खून हाथ खून से रंगे हुए हैं, और वो खून बदबू मार रहा है।
وہ خون سوال کر رہا ہے اور وہ لاشیں پیچھا کر رہی ہیں, وہ لاشیں تعاقب کر رہی ہیں. بڑی انٹرسٹنگ ایک سٹیٹمنٹ یہ ہے, شیر افضل مروت صاحب یہ ایک پروگرام میں کہتے ہیں کہ ایک شخص, اس کے بھائی کی لاش تھی ہسپتال میں, ان سے 5 لاکھ روپے لیے گئے اور پھر اس فیملی کے اوپر دباؤ ڈالا گیا کہ آپ نے بتانا نہیں. اور متی اللہ جان صاحب جب باہر آئے تھے, جب انہیں اٹھایا گیا تھا, جس طریقے سے انہیں گرفتار کیا گیا تھا, ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ پولیس کی چاندی لگی ہوئی ہے, پولیس کی چاندی لگی ہوئی ہے, یعنی کسی کو بھی اٹھا لیں, گرفتار کر لیں, پختون ڈکلیئر کر دیں اور اس کے بعد جتنے مرضی پیسے لے لیں. یہ مروت صاحب کو سن لیں. ایک بھائی جو ہے وہ مرڈر ہوا, شہید ہوا, اور اپنے بھائی کی لاش لینے کے لیے گیا. جب لاش لینے کے لیے گیا پمز میں تو اس کو اٹھا لیا گیا اور لاش ملی جب 5 لاکھ روپے ادا کر دیے تبھی اس بندے کی رہائی ہوئی. یہ ایک واقعہ نہیں ہے. اس موقع پر بھی ڈاکے بھی پڑ رہے ہیں. لوگ جو ہیں بہت سارے برسا جو ہیں ان کو مجبور کیا گیا کہ آپ ویڈیو بیان دے گی جی یہ پی ٹی آئی والے لائے اور پی ٹی آئی والوں کی گولیوں سے یہ مرا. اب شیر افضل مروت صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب جب وہ رات کی تاریکی میں خان صاحب سے ملنے گئے تھے اور ظاہر نظام سارا دباؤ میں تھا, تو عمران خان سے کہا گیا کہ درخواست یہ کہ ایک ویڈیو بنا لیں. عمران خان نے کہا کہ میں ویڈیو تو بنا لوں گا لیکن یہ فون کس کا, یہ ٹیلی فون کس کا ہے, یہ مروت صاحب کو سنیں. مجھے ایک بات کا علم ہے, وہ بیرسٹر گوہر نے خود مجھے بتایا ہے کہ خان صاحب جو تھے ایک وقت میں ویڈیو بنانے پہ راضی ہوئے تھے, لیکن ان کے پاس موبائل بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس اپنا نہیں تھا, کوئی سرکاری لوگوں کا موبائل تھا جس پہ خان کو خدشہ تھا کہ وہ ایڈٹ کر دیں گے. تو خان نے ان کو کہا تھا کہ 26 تاریخ کی صبح آ جائیں تو میں ویڈیو بناؤں گا. 24 تاریخ کی صبح یہ گئے, لیکن پھر اس وقت جو ہے ان کو بتایا گیا کہ جی اب تو بڑے بڑے نہیں مان رہے ہیں, چاہے کچھ بھی ہو جائے, اب ہم نے آپ کو ڈیل کرنا ہے آئرن ہینڈز کے ساتھ. اچھا, اسی خبر کی تصدیق پاکستان کے پرومیننٹ جرنلسٹ اسد طور صاحب بھی کر رہے ہیں اور کہا یہ جا رہا ہے ان کی جانب سے کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں 30 سیکنڈ کی ویڈیو نہیں بلکہ 3 منٹ کی ویڈیو بناؤں گا, لیکن یہ میری ویڈیو کو ایڈٹ کر دیں گے اور یہ فون کس کا ہے, میں سرکاری ملازم کے فون پر نہیں بناؤں گا. یہ بھی سنیں کر کے اس کے بعد ان کو کہا گیا کہ آپ ایک ویڈیو میسج ریکارڈ کروا دیں اور اس ویڈیو میسج میں آپ یہ کہیں کہ آپ سنجانی چلے جائیں. عمران خان صاحب نے بیرسٹر گوہر صاحب سے پوچھا کہ جس موبائل پر آپ میرا ویڈیو میسج ریکارڈ کرنا چاہ رہے ہیں کیا یہ موبائل آپ کا اپنا ہے؟ تو بیرسٹر گوہر صاحب نے بتایا نہیں, یہ موبائل حکام کا ہے. تو عمران خان صاحب نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ تو پھر میرا بیان ایڈٹ کریں گے. بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ آپ کا بیان صرف 40 سیکنڈ کا ریکارڈ کرنا ہے اور 40 سیکنڈ کا ہی چلنا ہے, تو اس میں ایڈٹ نہیں ہو سکے گا. عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں, میں 3 منٹ کا بیان ریکارڈ کرنا چاہتا ہوں اور وہ بھی میں آپ کے موبائل پر ریکارڈ کروں گا. جب اب یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر آ رہی ہے, یہ آصف بشیر چودھری صاحب ہیں, انہوں نے ایک جو ٹاک شاک پر ایک پروگرام ہوا ہے, ویلوگ ہوا ہے, اس کے حوالے سے انہوں نے لکھا ہے کہ آئی ایس آئی کے ڈی جی سی میجر جنرل جناب فیصل نصیر صاحب کے بیٹے کی شادی کے احوال کے بارے میں یہ انہوں نے لکھا ہے اور کہتے ہیں کہ آرمی چیف مختصر وقت کے لیے وہاں پر گئے ہیں, لیکن وزیر دفاع خواجہ آصف نے گاڑی شاہراہ دستور پر آرمی چیف کے روٹ کے دوران روک لی گئی. یعنی کہ آرمی چیف صاحب جب شادی میں گئے ان کے لیے روٹ لگا ہوا تھا, تو وزیر جو ڈیفنس منسٹر ہیں جو اصل میں جن کے نیچے پاکستان کے تمام تر ادارے آتے ہیں, تو خواجہ آصف صاحب کی جو گاڑی تھی اسے روک لیا گیا کیونکہ آرمی چیف صاحب کے لیے روٹ لگا ہوا ہے. تو اس روٹ کے بعد جو وزیر دفاع ڈیفنس منسٹر ہیں وہ وہاں پر گئے ہیں, تو وہ بیان یاد آتا ہے, بلکہ وہ محمد مالک صاحب کے پروگرام کا بیان چلا دیں جہاں پر رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا گیا کہ جناب آپ نیچے ہیں یا کوئی اور اوپر ہے, رانا صاحب نے کیا کہا وہ بھی سن لیں. رانا صاحب یہ بتائیں کہ ابھی آپ نے ایک بات کی, آپ نے کہا جب بشرا بی بی نے بات کی اس کا جواب ادارے دیں. آئین کے تحت تو ادارے آپ کے ماتحت ہیں, آپ جواب آپ پوچھ بھی سکتے ہیں کہ وہ آپ کے ماتحت ہیں یا آپ اداروں کے ماتحت ہیں. بھائی یہ تو آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, جس بات کے متعلق کوئی جو ہے وہ ابہام نہ ہو تو اس کو کیا اس کی وضاحت کرنی. چلے آپ کا جواب کون کس کے بتایا تھا یہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. چلے آپ جامع. اچھا چلے, عمران خان تو آپ کے مخالف ہیں, مجھے یاد ہے آپ جب بھی پروگرام. اب ناظرین بہت ساری خبریں آ رہی ہیں. مہوش کمار صاحبہ لکھتی ہیں کہ جناب ابھی تک پختونوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے اسلام آباد سے, اور اڈیالہ جیل میں جنگی ختم ہو گئی ہے تو انہیں اٹک اور مختلف جیلوں کے اندر بھیجا جا رہا ہے. بڑا خوفناک ٹرینڈ ہے, اللہ تعالیٰ رحم کرے. پختون ہمارے بھائی ہیں, لیکن یہ پختون اور پنجابی کا ایک بڑا خوفناک قسم کا ماحول پاکستان کے اندر بنایا جا رہا ہے, اس کو تقویت دی جا رہی ہے, اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, اس کو پھیلایا جا رہا ہے. یہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے, یہ پوری ایک ذہنیت ہے, یہ ایک پوری مائنڈ میکنگ ہے جو پاکستان کے اندر کی جا رہی ہے. برائے مہربانی اس پروپیگنڈا کا ہرگز حصہ نہ بنیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے, کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے, یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے, وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا, اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں, ہمارا حصہ بنیں, ہماری طاقت بنیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.